अस्सलाम वालेकुम। आज बुध है और दिसंबर की 27 तारीख। पाकिस्तान में शाम के 7 और यहाँ वाशिंगटन में सुबह के 9 बजे हैं। खालिद हमीद इस हफ्ते छुट्टी पर हैं। बहजा जिलानी हाजिर है खबरों के इस बुलेटिन के साथ। हस्ब मामूल आगाज करते हैं इसराइल हमास जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल से। इसराइली फोर्सेस ने बुध के रोज गज्जा की पट्टी में ताज़ा फिजाई हमले किए। बुध की लड़ाई में गज्जा की पट्टी के शिमाली हिस्से में वाक़े गज्जा शहर में इसराइली जमीनी कार्रवाइयां और फिजाई हमले शामिल थे, जहां इसराइल ने इब्तदाई तौर पर हमास के अस्करियत पसंद ग्रुप को खत्म करने के लिए अपनी मुहिम पर तवज्जो मरकूज की थी। इसराइली हुक्काम ने इस हफ्ते वस्ती गज्जा के कुछ हिस्सों में कार्रवाई का इशारा दिया, जहां मुतअद्दिद पनाहगज़ीन कैंप मौजूद हैं। गज्जा की बेशतर आबादी लड़ाई की वजह से अपने घरों से नकल मकानी करने पर मजबूर हो गई है। खुराक, पानी और ईंधन की किल्लत के साथ साथ तशद्दुद के वाक़यात के नतीजे में इंसानी इमदाद की तरसील भी महदूद हो गई है। इसराइल ने हमास के खिलाफ जंग में अपनी जमीनी कार्रवाई को बस्ती गज्जा के शहरी पनाहगज़ीन कैंपों तक बढ़ा दिया है। इसराइल फौज के तर्जुमान रियर एडमिरल डैनियल हगारी ने कहा है कि हमने लड़ाई को एक ऐसे इलाके तक फैला दिया है जिसे मरकजी कैंप कहा जाता है। फौज के इस नए ऐलान से गज्जा में मजीद तबाही का खतरा है। गुज़श्ता 2 रोज के दौरान बस्ती गज्जा में इसराइली हमलों के नतीजे में 100 से ज्यादा फलस्तीनी हलाक हो गए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इसराइली हमलों पर तशवीश का इज़हार किया है। इसराइली फोर्सेस ने बुध के रोज मकबूजा मगरबी किनारे में एक कार्रवाई के दौरान 6 अफराद को हलाक कर दिया। सरकारी फलस्तीनी खबर रसां एजेंसी वफा ने बताया कि इसराइली फिजाइया ने तुलकर्न कस्बे के करीब नूर शम्स पनाहगज़ीन कैंप को निशाना बनाया और इसमें मुतअद्दिद अफराद जख्मी भी हुए। इसराइल की फौज ने कहा कि उसने नूर शम्स कैंप में इंसदाद दहशतगर्दी की कार्रवाई की, जबकि उसकी फोर्सेस पर लोगों के एक ग्रुप ने धमाका खेज मवाद भी फेंका। फलस्तीनी वजारत सेहत का कहना है कि इस दौरान इसराइली फौज और आबादकारों के हाथों मगरबी किनारे में 300 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं। और आइए अब पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और दुनिया भर से मिलने वाली खबरों पर एक नजर डालते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सरबराह बेनजीर भुट्टो की आज 14वीं बरसी है। बेनजीर भुट्टो 27 दिसंबर 2007 को रावलपिंडी के लियाकत बाग में जलसे के बाद वापस जाते हुए फायरिंग का निशाना बन गई थीं। उनके कत्ल को 14 बरस गुजर जाने के बावजूद जिम्मेदारों का तयन नहीं किया जा सका। इस रिपोर्ट की तफसीलात के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को साइफर केस में जमानत मिलने के बावजूद पुलिस ने उन्हें एक और केस में गिरफ्तार कर लिया है। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे आसिम अली राना के मुताबिक रावलपिंडी पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल के बाहर से गिरफ्तार किया। पुलिस का मौक़िफ़ है कि साबिक वजीर खारजा को 9 मई के वाक़यात के खिलाफ दर्ज एक मुकदमे में गिरफ्तार किया गया। इससे कबल शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल में कैद थे और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 22 दिसंबर को साइफर केस में उनकी जमानत की मंजूरी दी थी। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट फॉर कॉन्फ्लिक्ट एंड सिक्योरिटी स्टडीज की एक हालिया रिपोर्ट में मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल को 2014 के मुकाबिल बताया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक रवां साल मुल्क भर में खुदकुश हमलों की शरह में 93% इजाफा देखने में आया। ये रिपोर्ट एक ऐसे वक्त पर सामने आई है जब इलेक्शन कमीशन की जानिब से 8 फरवरी को मुल्क भर में इंतखाबात के इनेकाद का ऐलान किया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक दहशतगर्दी के इन हमलों में सैकड़ों अफराद हलाक हो चुके हैं, जिनमें 48% सिक्योरिटी एहलकार जबकि 39% आम शहरी शामिल हैं। तालिबान के सियासी उमूर के लिए नायब वजीर आजम मौलवी अब्दुल कबीर का कहना है कि अफगान अपने तमाम हमसाया ममालिक से अच्छे ताल्लुकात के ख़्वाह हैं और अफगानिस्तान की सरजमीन का किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं चाहते। वो बुध के रोज काबुल में सोवियत यूनियन की अफवाज के अफगानिस्तान पर हमले की 44वीं बरसी के मौके पर मुनक्किद एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि तालिबान तमाम मौजूदा मसाइल को मुज़ाकरात के जरिए हल करना चाहते हैं। कायम मकाम तालिबान के वजीर इत्तलात ने कहा कि कुछ ममालिक अफगान पनाहगजीनों को बेदखल करके तालिबान हुकूमत के लिए खतरा पैदा करना चाहते हैं। काबुल में जारी इस तकरीब में तालिबान के वजीर खारजा और दीगर ओहदेदारों ने भी खिताब किया। भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली की म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन यानी NDMC की जानिब से पार्लियामेंट के नजदीक वाक़े तारीखी सुनहरी बाग मस्जिद के मुजव्वज़ा इन्हदाम के सिलसिले में अवाम से तजावीज़ और एतराज़ात तलब किए जाने के बाद मुसलमानों और मुस्लिम तंजीमों में शदीद तशवीश पैदा हो गई है। उनकी जानिब से मस्जिद के मुजव्वज़ा इन्हदाम पर सख्त एतराज़ किया जा रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड, ऑल इंडिया मुस्लिम मजलिस मुशावरत और जमीयत उलमाए हिंद ने
ریاستی اور مرکزی حکومت سے اپیل کی ہے کہ وہ مختلف مذاہب کی عبادت گاہوں کو منہدم کر کے ملک میں فرقہ وارانہ صورتحال کو خراب کرنے کی کوشش نہ کریں۔ دلی وقف بورڈ کا کہنا ہے کہ یہ مسجد اس کی ملکیت ہے، جبکہ نیو دلی میونسپل کارپوریشن کا دعویٰ ہے کہ مسجد حکومت کی زیر زمین پر تعمیر کی گئی۔ دستاویزات کے مطابق مسجد وقف بورڈ کے 1976 کے گزٹ میں لسٹڈ ہے۔ ترک پارلیمنٹ کی خارجہ امور کی کمیٹی نے منگل کے روز سویڈن کی نیٹو میں شمولیت کی رضامندی دے دی ہے، جس سے سویڈن مغربی فوجی اتحاد کی رکنیت حاصل کرنے کے قریب ہو گیا ہے۔ ترکیہ میں قانون سازی کے عمل کے آخری مرحلے کے لیے سویڈن کے الحاق کو اب جنرل اسمبلی کی منظوری کی ضرورت ہوگی، تاہم اس بارے میں ابھی تک کوئی تاریخ مقرر نہیں کی گئی۔ نیٹو کے رکن ترکیہ نے سویڈن کی درخواست کی توثیق میں 1 سال سے زائد عرصہ لیا۔ اس نے سویڈن پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ ان گروپوں کے لیے بہت نرم روی کا مظاہرہ کر رہا ہے جنہیں انقرہ اپنی سلامتی کے لیے خطرہ خیال کرتا ہے۔ تاخیر نے نیٹو کے دوسرے اتحادیوں کو مایوس کیا جو سویڈن اور فن لینڈ کو اتحاد میں شامل کرنے میں جلدی چاہتے تھے۔ ترکیہ نے ہفتے کے آخر میں عراق میں ہلاک ہونے والے 12 ترک فوجیوں کا بدلہ لینے کے لیے شام میں کرد عسکریت پسندوں کے زیر استعمال تقریباً 50 ایسی تنصیبات کو نشانہ بنایا جو فوجی، اقتصادی اور رسد کے مقاصد کے لیے استعمال ہوتی تھیں۔ ترکیہ کی وزارت دفاع نے کہا کہ شمالی عراق میں کالعدم کردستان ورکرز پارٹی کے ساتھ لڑائی کے دوران 12 ترک فوجی مارے گئے تھے جو انقرہ کی جانب سے شام میں حملوں کا سبب بنے۔ یوکرین کی فوج نے بدھ کے روز کہا کہ روس نے یوکرین پر گزشتہ رات 46 ڈرونز کے ساتھ حملہ کیا اور یوکرین کی فضائیہ کے مطابق اس کے دفاع نے 32 ڈرونز کو تباہ کر دیا، جبکہ باقی ماندہ بیشتر فرنٹ لائن علاقوں خاص طور پر کھیرسن میں گرے۔ یوکرین کے وزیر داخلہ ایہور کلیمنکو نے بھی منگل کی شام کھیرسن میں روسی گولہ باری کی اطلاع دی، جس میں ایک ٹرین اسٹیشن کو نشانہ بنایا گیا جب لوگ ٹرین کی روانگی کا انتظار کر رہے تھے۔ کلیمنکو نے کہا کہ گولہ باری سے ایک پولیس افسر ہلاک اور 4 افراد زخمی بھی ہو گئے۔ تازہ ترین حملے منگل کے روز یوکرین کے کرائمیا میں روسی بحریہ کے ایک جہاز کو نشانہ بنانے کے بعد کیے گئے۔ یوکرین کی فضائیہ نے بتایا ہے کہ اس نے کروز میزائل کا استعمال کیا اور اس حملے سے جہاز نووچرکاسک کو تباہ کر دیا۔ یوکرین کی فضائیہ کی کمان کے ترجمان یوری اہنات نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ یوکرین کی فوج کے پاس جہاز کے مقام اور کارگو کے ساتھ ساتھ روسی فضائی دفاع کے بارے میں بھی معلومات تھیں۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ یوکرین کے حملے سے فیوڈوسیا کے ایک اڈے پر نووچرکاسک کو نقصان پہنچا ہے۔ کرائمیا میں روس کے تعینات کیے گئے گورنر سرگئی ایکسینوف نے ٹیلی گرام پر بتایا کہ حملے میں 1 شخص ہلاک اور 2 زخمی ہوئے۔ یوکرینی بحریہ کے کمانڈر وائس ایڈمرل اولیکسی نزپاپا نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ منگل کو روز کیے گئے حملے کے اثرات بحیرہ اسود میں روسی بحری بیڑے کی موجودگی پر مرتب ہوں گے۔ جوہری توانائی کے بین الاقوامی ادارے IAEA نے کہا ہے کہ ایران یورینیم کی افزودگی بڑھا کر اسی سطح پر لے گیا ہے جو اس سال کے شروع میں تھی۔ اپنے جوہری پروگرام میں تیزی لانے کے باوجود ایران اس بات سے انکار کرتا ہے کہ وہ جوہری بم تیار کر رہا ہے۔ IAEA کا کہنا ہے کہ ایران نے نومبر کے آخر سے اپنی 60% افزودہ یورینیم کی پیداوار بڑھا کر 9 کلو ماہانہ کر دی۔ جوہری توانائی کے بین الاقوامی ادارے کے مطابق یہ مقدار جون کے بعد سے ماہانہ تقریباً 3 کلو گرام زیادہ ہے۔ جوہری توانائی کے ادارے کے معائنہ کاروں نے 19 اور 24 دسمبر کو ایران کی 2 جوہری تنصیبات ناتنز پائلٹ فیول اور فردو فیول انریچمنٹ پلانٹ میں یورینیم کی افزودگی کی سطح میں اضافے کی تصدیق کی، جہاں پر یہ کام کیا جا رہا ہے۔ اور آئیے آخر میں آپ کو ایک دلچسپ خبر سناتے ہیں۔ ایپل اسمارٹ واچ آپ بہت لوگوں کے پاس ہے اور بائیڈن انتظامیہ نے ایپل اسمارٹ واچ کے کچھ ماڈلز پر انٹرنیشنل ٹریڈنگ کمیشن کی جانب سے پیٹنٹ کی خلاف ورزیوں پر ان کی درآمد پر پابندی عائد کر دی ہے۔ امریکہ کی انٹرنیشنل ٹریڈنگ کمیشن نے اکتوبر میں خون میں آکسیجن کی سطح کا پتہ لگانے سے متعلق ایک پیٹنٹ شدہ ٹیکنالوجی پر مبنی ایپل واچ کے ماڈلز پر پابندی لگانے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس نے یہ فیصلہ 2021 کے وسط میں کمیشن کو درج کرائی گئی شکایت کے بعد کیا تھا، جس میں ایپل پر الزام عائد کیا گیا کہ اس نے میڈیکل ڈیوائس بنانے والی کمپنی میسمو کی ایک پیٹنٹ شدہ ٹیکنالوجی کا غیر قانونی طور پر استعمال کیا۔ ایپل کا دعویٰ ہے کہ کمیشن کا یہ فیصلہ غلطی پر مبنی تھا اور اسے منسوخ کیا جانا چاہیے، لیکن گزشتہ ہفتے اس نے امریکہ میں اپنی ایپل واچ سیریز 9 اور ایپل واچ الٹرا 2 کی فروخت روک دی۔ اور اس کے ساتھ ہی خبروں کا آج کا یہ بلٹن بھی اب ختم ہوتا ہے۔ اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کی پسند کے لیے ہم آپ کا بے حد شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اور اب بہجت جیلانی کو پروڈیوسرز عائزہ عرفان اور سید
اسور امام کے ساتھ اجازت دیجیے. خدا حافظ.